सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी जगह नापसंद थी? जवाब: बाजार। सवाल: मैयत के साथ तीन चीज़ें जाती हैं, उनमें से दो वापस आ जाती हैं लेकिन एक नहीं आती, वो क्या है? जवाब: हज़रत अनस से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैयत के साथ तीन चीज़ें जाती हैं, इसके घर वाले, उसका माल और उसका अमल। दो तो लौट आती हैं और एक उसके साथ रह जाती है। उसके घर वाले और उसका माल लौट आते हैं, उसका अमल उसके साथ रह जाता है। सवाल: छठा आसमान किस चीज़ का बना हुआ है? जवाब: सोने का। सवाल: कौन सी सूरत हासिदों से बचाती है? जवाब: सूरह अल-फलक। सवाल: किस चीज़ की लकड़ी शैतान को परेशान करती है? जवाब: मसवाक की। वो कौन सा परिंदा है जो अपने कानों से देखता है? जवाब: चमगादड़। सवाल: कौन से नबी अपनी बीवी की वजह से 40 दिन आजमाइश में रहे? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल: जन्नत में कितने दरिया मौजूद हैं? जवाब: 4 दरिया। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग में कौन सा जानवर फूंक मार रहा था? जवाब: छिपकली। सवाल: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में सबसे पहले कौन सा परिंदा सवार हुआ? जवाब: तोता। सवाल: कौन से नेक काम के बाद इस्तिग़फ़ार करना ज़रूरी है? जवाब: अगर किसी ने भी अच्छा काम किया, कोई सदका किया, नमाज पढ़ी, रोज़ा रखा, हत्ता कि कोई भी अच्छा काम किया तो इस्तिग़फ़ार करे। हर नेकी वाले काम के बाद इस्तिग़फ़ार करने के मतलब, ए अल्लाह, मैंने ये काम किया लेकिन मुझे जैसा करना चाहिए था तेरी मर्ज़ी के मुताबिक वैसे अगर मैंने नहीं किया तो मैं मुआफ़ी चाहता हूँ, तो इसे कबूल फरमा। सवाल: जहन्नम की 7वीं मंजिल में किसको रखा जाएगा? जवाब: मुनाफिकीन। सवाल: बताइए कि वो कौन सी नमाज है जिसको पढ़ने से मुसीबत आती है? जवाब: दिखावे की नमाज। सवाल: पड़ोसियों को तंग करने वाला किस जगह नहीं जा सकेगा? जवाब: जन्नत में। सवाल: अल्लाह ताला किस वक्त दुनियावी आसमान पर तशरीफ़ लाता है? जवाब: तहज्जुद के वक्त। सवाल: कौन सा फल जिस्म के अंदरूनी हिस्सों को साफ करता है? जवाब: अनार का रस। सवाल: किस चीज़ को औरत का सबसे अच्छा जेवर कहा गया है? जवाब: हया को। सवाल: जो शख्स रात को तहज्जुद पढ़ने के लिए बेदार नहीं हो सके तो वो कौन सा अमल करे? जवाब: रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बेदारी यानी रात को उठकर तहज्जुद पढ़ना एक मुश्किल अमल है। जब तुम में से कोई शख्स वितर पढ़ ले तो 2 रकत अदा करें। अगर वो रात के वक़्त बेदार हो जाए तो फिर वो नमाज़ तहज्जुद पढ़े, वरना वो 2 रकत इसके लिए काफ़ी होंगे। सुभान अल्लाह। सवाल: किस सूरत की रोज़ाना तिलावत करने वाला कभी बूढ़ा नहीं होता? जवाब: सूरह रहमान। सवाल: कौन सा सजदा अल्लाह के राज़ी होने की निशानी है? जवाब: अल्लाह ताला जब अपने बंदे से राज़ी होता है तो सबसे पहले सजदे की तौफीक देता है, फिर चाहे वो सजदा खुशी का हो या गम का। सवाल: किस सूरत को बार बार सुनने से परेशानी ख़त्म होती है? जवाब: सूरह अज़्ज़ुहा। सवाल: हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र करने के क्या फ़ायदे बताए हैं? जवाब: सेहत मिलती है।
سوال: انسان مرنے کے بعد کب تک باتیں سن سکتا ہے؟ جواب: مرنے کے بعد تقریباً 1 گھنٹے تک۔ سوال: دنیا میں سب سے فائدہ دینے والی چیز کیا ہے؟ جواب: نیک بیوی۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کا انتقال کتنی عمر میں ہوا؟ جواب: 120 سال کی عمر میں۔ سوال: وہ کون سا انسان ہے جس کی بد دعا عرش کو ہلا دیتی ہے؟ جواب: والدین کی دعا۔ سوال: قرآن مجید کی کس آیت میں داڑھی کا ذکر ہے؟ جواب: سورۃ طٰہٰ۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ علم کا سیکھنا ہر مسلمان پر کیا ہے؟ جواب: فرض ہے۔ سوال: کس شخص کا کھانا پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا؟ جواب: بول کر کھانے والا۔ سوال: کیا قبر پر بیٹھنے سے گناہ ہوتا ہے؟ جواب: جی ہاں، گناہ ہوتا ہے۔ سوال: کون سا گناہ ہے جس کو چھوڑے بغیر کوئی بھی نیکی قبول نہیں ہوتی؟ جواب: شرک۔ سوال: کس سورہ کی تلاوت کرنے والا قبر کے عذاب سے محفوظ رہتا ہے؟ جواب: سورہ ملک۔ سوال: عام مسلمانوں میں سب سے بلند درجہ کس کا ہوتا ہے؟ جواب: متقی اور پرہیزگار کا۔ سوال: تحفہ معراج شریف کس چیز کو کہا جاتا ہے؟ جواب: نماز۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کس مخلوق کو آزادی دے رکھی ہے؟ جواب: شیطان کو۔ سوال: جو شخص قرآن مجید میں کمی زیادتی کا عقیدہ رکھے کیا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے؟ جواب: جی ہاں، جو شخص قرآن مجید میں کمی زیادتی کا عقیدہ رکھے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کس کی روٹی بنائی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے گندم کاٹنے کے بعد اس کی روٹی بنائی۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ بولے بیٹے کون تھے؟ جواب: حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب کس پر ہوگا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب سود کھانے والے پر ہوگا۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت میں جنگ بدر کا قصہ بیان ہوا ہے؟ جواب: سورہ انفال آیت 6 تا آیت 14 تک۔ سوال: اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا ہوا کلام کیا کہلاتا ہے؟ جواب: وحی الہی۔ سوال: وہ کون سا گناہ ہے جس کی توبہ انسان نہیں کر سکتا؟ جواب: خودکشی۔ سوال: کون سی نیکی انسان کو بری موت سے بچاتی ہے؟ جواب: صدقہ دینا۔ سوال: وہ کون سی مخلوق ہے جو انسانوں کے دلوں کے حال جان لیتی ہے؟ جواب: اعمال لکھنے والے فرشتے۔ سوال: کون سا پودا گھر میں لگانے سے فرشتے رزق لے کر آتے ہیں؟ جواب: ایسا کوئی خاص پودا قرآن یا حدیث میں ذکر نہیں۔ رزق اللہ کے ذکر، دعا اور نیک اعمال سے آتا ہے۔ بعض لوگ تلسی یا پودینے کے پودے لگانے کو برکت کا ذریعہ سمجھتے ہیں، لیکن یہ ثقافتی بات ہے۔ سوال: خاتون جنت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہاں مدفون ہیں؟ جواب: جنت البقیع میں۔ سوال: روز محشر یعنی قیامت کے دن زمین کو کس چیز کا بنا دیا جائے گا؟ جواب: روز محشر یعنی قیامت کے دن زمین تانبے کی ہوگی۔ سوال: بروز قیامت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہماری سفارش کون کرے گا؟ جواب: روزہ اور نماز۔ سوال: آپ پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنی مرتبہ وحی لے کر آئے؟ جواب: 2400 مرتبہ۔
سوال: آل روم کا ذکر قرآن پاک میں کتنی بار آیا ہے؟ جواب: 1 مرتبہ۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔